पेट्रोल और डीजल एक बार फिर महंगा। पेट्रोल की कीमत में 3 रुपये 66 पैसे इजाफा, फी लीटर कीमत 335 रुपये 18 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत 4 रुपये 80 पैसे बढ़ गई। डीजल की नई कीमत 383 रुपये 46 पैसे फी लीटर मुकर्रर। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें आज के लिए नाफिजुल अमल। 17 जुलाई से पेट्रोल 24 रुपये 82 पैसे और डीजल 60 रुपये 16 पैसे फी लीटर महंगा हो चुका। शहादत सआदत, मजीद 15 जवान धरती पर कुर्बान। टांक में ज्वाइंट पुलिस चेक पोस्ट पर फितना खारिज का बुज़दिलाना हमला। वतन के 15 बहादुर सपूतों ने जाम शहादत नोश किया। शहदा में 12 फौजी जवान, 2 पुलिस एहलकार और महकमा जंगलात का एक एहलकार शामिल। सिक्योरिटी फोर्सेस की गैर मामूली बहादुरी, फरार 12 खारिज को जहन्नुम वासिल कर दिया। हमलावरों ने चेक पोस्ट की सिक्योरिटी को तोड़कर अंदर दाखिल होने की कोशिश की। फोर्सेस ने खारिज के मज़मूम अज़ाइम नाकाम बना दिए। नाकामी के बाद हमलावरों ने बारूद से भरी गाड़ी चेक पोस्ट की बैरूनी दीवार से टकरा दी। इलाके में मौजूद दीगर खारिज के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दी के खिलाफ भरपूर मुहिम पूरी कुव्वत से जारी रहेगी। मुल्क से गैर मुल्की हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों का मुकम्मल खात्मा किया जाएगा। चेक पोस्ट पर हमले में शहीद पुलिस एहलकारों की नमाज जनाजा अदा। पुलिस लाइन में नमाज जनाजा सरकारी एजाज़ के साथ अदा की गई। पुलिस के चाकू चौबंद दस्ते ने शहदा के जस्ते खाकी को सलामी दी। सदर और वज़ीर आज़म की दहशतगर्दों के बुज़दिलाना हमले की मज़म्मत। शहदा की अजीम कुर्बानी को खिराज अकीदत पेश। मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे का आज़म। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के पीछे भारत का हाथ है। भारत दहशतगर्दों को वसाइल फराहम कर रहा है। मुल्क में दहशतगर्दी ख़त्म हो चुकी थी, साजिश के तहत दोबारा लाई गई। अफगानिस्तान को समझाने की कोशिश की। अफगानिस्तान अपनी सरजमीन दहशतगर्दों को इस्तेमाल करने की इजाज़त न दे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का बलूचिस्तान नेशनल वर्कशॉप के शुरा से खिताब। कहा कि मस्तोंग में सेशन जज और एक एहलकार ने जाम शहादत नोश किया। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में 90,000 पाकिस्तानी शहीद हुए। बलूचिस्तान के लोगों की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी। NFC अवार्ड में पंजाब के बलूचिस्तान के लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा डाला। दीगर 3 सूबों ने भी बलूचिस्तान का साथ दिया। ये एहसान नहीं भाईचारा है। पंजाब ने NFC अवार्ड कीमत में 150 अरब रुपए बलूचिस्तान को दिए। बलूचिस्तान के 27,000 ट्यूबवेल्स को शमसी तवानाई पर मुंतकिल किया गया। किसानों के लिए 75 अरब रुपए के मंसूबे में विफाक ने 50 अरब रुपए का हिस्सा डाला। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने पाकिस्तान के सबसे बड़े डेटा सेंटर स्काई 47 कराक्रम 1 का इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब। कहा, स्काई 47 जैसे मंसूबे पाकिस्तान के मुस्तकबिल की ज़मानत हैं। मंसूबा मुल्क को नाकाबिल तस्खीर सिक्योरिटी फ्राहम करेगा। मुत्तहिद होकर काम करें तो कोई भी हदफ नाकाबिल हसूल नहीं। मुश्किलात और चैलेंजेस का हौसले से मुकाबला करें तो मार्का हक जैसे तारीखी कारनामे होते हैं। मार्का हक में कामयाबी मुल्क की तारीख का अजीम तरीन लम्हा था। जदीद तरीन डेटा सेंटर हैरान कुन और काबिल तहसीन है। फील्ड मार्शल की बसीरत अफरोज क़यादत, शराकतदार ZTE को खराज तहसीन पेश करता हूँ। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल को डेटा सेंटर कराक्रम 1 पर ब्रीफिंग दी गई। डेटा सेंटर क्लाउड कंप्यूटिंग, डेटा होस्टिंग और डिजिटल खिदमात के लिए मजबूत बुनियाद फ्राहम करेगा। नवाज शरीफ के सियासी वार, बिलावल भाई और बरखुरदार करार। बुरा ना मानने का मशवरा। मीरपुर आज़ाद कश्मीर में इंतखाबी जलसे से खिताब करते हुए सदर मुस्लिम लीग नून ने कहा कि ये कश्मीर है, इसे कश्मोर ना समझना। ये मीरपुर है, इसे मीरपुर ख़ास ना समझना। बिलावल बरखुरदार, मेरी बात का बुरा ना मानना। सियासी जमातों में नोक झोंक होनी चाहिए, लड़ाई मार कुटाई नहीं। आज़ाद कश्मीर की तकदीर बदलेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की नाम लिए बगैर बिलावल पर तनकीद। कहती हैं कि मुखालफिन की दौड़ें लगी हैं और कांपे टांग रही हैं। जब हुकूमत बनानी होती है तो ये अपना नाम ले लेते हैं, जब काम कराने होते हैं तो कहते हैं कि वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी है। 3 बार हुकूमत करने वाले आज़ाद कश्मीर में तरक्की नहीं ला सकते। तनकीद करना बहुत आसान, मुखालिफिन आज़ाद कश्मीर में एक मंसूबा भी शुरू ना कर सके। मीरपुर और कोटली वालों सोच समझ कर वोट देना, कहीं तरक्की को ना तरस जाना। ये जिन सड़कों पर चलकर आए हैं वो भी नवाज शरीफ ने बनवाई हैं।
سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کے لیگی قیادت پر جوابی وار کہا مسلم لیگ نون خیراتی مینڈیٹ والی جماعت ہے، اس کے منہ سے الیکشن اور ووٹوں کی باتیں اچھی نہیں لگتی۔ نواز شریف بتائیں کہ ووٹ کو عزت کب دینا ہے۔ سیاسی اختلاف اپنی جگہ، مگر کسی بھی صوبے، شہر یا علاقے کی تصدیق کسی صورت قابل قبول نہیں۔ کسی بھی شہر یا ضلع کا نام سیاسی تقریر میں مذاق یا تقابل کے انداز میں استعمال کرنا شعوری پسماندگی ہے۔ سندھ اور کشمیر کی سرزمین عوام کو طنز و مزاح کا موضوع نہ بنائیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری کا پیپلز پارٹی کے ترجمانوں کو مشورہ، کہا اپنے الفاظ کا چناؤ درست کریں اور بڑوں کی عزت کرنا سیکھیں۔ بلیک میلنگ کے مینڈیٹ کی پیداوار اب ہمیں تان دیں گے، اللہ کی شان ہے۔ آپ کا لیڈر والد کی عمر کے شخص کی تصدیق کرے، وہ آپ کو تصدیق نہیں لگتی۔ اپنے والد کی عمر کے شخص کو الٹے سیدھے منہ بنا کر رائے بنڈ کے تانے دیتے ہیں۔ آپ لوگوں نے باجماعت رائے بنڈ کو مذاق بنا لیا ہے۔ آپ لوگ ایسے زبان درازی کریں گے تو جواب تو ملے گا۔ علاقائی کشیدگی پر گہری تشویش کا اظہار، اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کے تحت مفاہمت پر زور۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کی ملاقات، خطے کی بدلتی صورتحال کا جائزہ۔ اسحاق ڈار کا امن و استحکام کے لیے افریقیان کے درمیان مکالمے پر زور۔ ایرانی وزیر خارجہ نے خطے میں امن و سلامتی کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا۔ ایرانی ماہی گیروں اور عملے کی محفوظ وطن واپسی میں تعاون پر پاکستان سے اظہار تشکر۔ چین کے علاقائی امن و استحکام کے لیے پاکستانی سفارتی کوششوں کی تعریف۔ اسحاق ڈار اور چینی وزیر خارجہ کی ایس سی او وزرائے خارجہ کونسل اجلاس کے موقع پر ملاقات۔ علاقائی صورتحال، پاک چین دو طرفہ تعلقات پر بات چیت۔ اسحاق ڈار کی ایس سی او رکن ممالک کے وزرائے خارجہ کے ہمراہ کرغز صدر سے بھی ملاقات۔ صدر اور وزیر اعظم کی جانب سے نیک خواہشات کا پیغام پہنچایا۔ علاقائی اور عالمی پیش رفت پر تبادلہ خیال۔ ایران پر ایک اور رات بھاری امریکہ کی بمباری، آواز پر امریکی حملوں میں 4 افراد شہید، 5 زخمی ہو گئے۔ بندر عباس پر امریکی میزائل حملوں میں 2 افراد زخمی۔ قشم جزیرے کے قریب دھماکہ، مشرقی تہران، پیران شہر، امیدیہ، جاسک، اندیمشک، خرم آباد اور موسان گاؤں پر بھی حملے۔ امریکی حکام کے مطابق ایرانی فوجی کمانڈو سینٹر، ڈرون ذخیرہ گاہوں، مواصلاتی نیٹ ورک، ساحلی نگرانی کے مراکز اور بحری عسکری صلاحیتوں کو نشانہ بنایا۔ ایرانی وزارت صحت کے مطابق 13 روز میں امریکی فضائی حملوں میں 55 افراد شہید، 629 زخمی ہو چکے۔ ایران کا قشم میں طیارہ تیار کرنے کا دعویٰ، جبکہ ویڈیو بھی جاری کر دی۔ پاسداران انقلاب نے کہا ہے کہ صوبہ کرمان میں امریکی ٹام ہاک میزائل بھی تباہ کیا گیا۔ خطے میں امریکہ کا ہر اہم ٹھکانہ ایران کا نشانہ۔ ایرانی فورسز کا امریکی اڈوں پر حملوں میں متعدد امریکی فوجیوں کی ہلاکت کا دعویٰ۔ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ ڈرونز حملہ کر کے کویت میں علی الصالح میئر بیس پر امریکی اسلحہ ڈپو اور 6 رہائشی عمارتوں کو تباہ کیا، 3 کو شدید نقصان پہنچا۔ امریکی افواج کو جانی اور مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ لودیری میں امریکی فوجی اڈے پر اسلحے کے 3 گوداموں کو تباہ کر دیا گیا۔ ڈرونز کے ذریعے بحرین کے شیخ عیسیٰ ایئر بیس اور اردن کے الازرق ایئر بیس پر ایندھن ذخیرہ کرنے کی تنصیبات، طیاروں کے ہینگر اور فوجیوں کی رہائشی عمارتیں نشانہ بنائی گئیں۔ بحرین میں ایمیزون کے ڈیٹا سینٹر کو پھر نشانہ بنانے اور عمارت مکمل تباہ کرنے کا دعویٰ۔ کویتی فوج کا کہنا ہے کہ فضائی دفاعی نظام نے ایرانی میزائل اور ڈرونز تباہ کر دیے۔ ایرانی فوج کا امریکی فوجی حملوں میں ایک ایرانی شہری یا فوجی کی شہادت کے بدلے امریکی فوج کے ایک اہلکار کو ہلاک کرنے کا عہد۔ ایران نے خطے میں موجود شہریوں کو امریکی فوجیوں کی رہائش گاہوں سے 500 میٹر دور رہنے کی ہدایت کر دی۔ پاسداران انقلاب نے دعویٰ کیا کہ متعدد امریکی فوجی افسران اور اہلکار فوجی اڈے چھوڑ کر شہری علاقوں میں منتقل ہو گئے۔ اپنے حکم سے متعلق مطالبات پورے ہونے تک عارضی جنگ بندی ناممکن۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا کہ دھمکیاں برداشت نہیں کریں گے، ایران ناجائز مطالبات کے آگے کبھی نہیں جھکے گا۔ آبِ ہرمز میں ایرانی مفادات کو نقصان نہیں پہنچنے دیں گے۔ چین اور روس دوست ممالک ہیں، مختلف معاملات پر بات چیت ہوتی رہتی ہے۔ ایران پر حملے میں معاون ممالک نتائج کے خود ذمہ دار ہوں گے۔ ایران کے خلاف استعمال ہونے والی سرزمین کو جائز ہدف سمجھا جائے گا۔